फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल इनाया रिएक्शन। सो आप सब कैसे हैं? विश आप सब ठीक ही रहें। सो आज का टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और मुझे तो काफ़ी है कि मैं जल्दी जल्दी से देखूं। एंड जिन चैनल का नाम है जिस पे मैं रिएक्शन देने वाली हूँ, मुफ्ती तारिक मसूद स्पीच। एंड टॉपिक है फीमेल मुस्लिम ब्लॉगर्स के बारे में। मुफ्ती जी ने शायद इसमें ज़िक्र किया है, उनके बारे में बताया है कि वो मुस्लिम्स में अलाउड है या नहीं है जो आजकल ब्लॉगिंग चल रही है। और देखते हैं क्या होता है इसमें, इन्होंने इसके बारे में क्या बोला है, क्योंकि व्लॉगिंग में शायद कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बट मुझे कोई आइडिया नहीं है। सो इसलिए इंटरेस्टिंग लग रहा है काफ़ी टॉपिक। सो स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। बाज लोग YouTube पे ऐसे क्लिप बना रहे हैं कि उसमें अपनी औरतों के फोश ड्रेस दिखा रहे होते हैं, वो अपने घर की रूटीन दिखा रहे हैं कि मेरी बेगम साहिबा बता रही है मैं सुबह उठ के ये करती हूँ, फिर ये करती हूँ, फिर ये करती हूँ। और Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. YouTube पर जो ख़वातीन अपने घर की नुमाइश कर रही होती हैं हस्बैंड के साथ मिलकर कि इस तरह व्लॉग बनाना जायज़ है। बाज़ YouTube चैनल ऐसे हैं जिनमें बहुत ही बेहुदा अंदाज में ख़वातीन आ रही हैं। मुझे जो हमारे वेबसाइट के एडमिन हैं अहमद तालिब, उन्होंने कुछ लिंक भेजे और कहा कि इस पर कुछ बात होनी चाहिए, और वो थंबनेल भी बेहुदा होगा ताकि लोग लड़की की तस्वीर देखकर वो स्टाइलिश तस्वीरें देखकर उसकी तरफ माइल हों। तो वो ऐसे मर्दों को बेगमों की आमदन घर बैठे मिल रही है ना। अभी बेगम की नुमाइश अजीब स्टाइल में करवा रहे हैं। एक होता है तहजीब में, खाना पकाने का तरीका सिखा रही है कोई औरत स्काफ में या बगैर स्काफ के भी, जायज़ तो वो भी नहीं है, लेकिन उसको हम ये नहीं कहेंगे कि ये अपनी गोया अपने घर की औरतों को इस्तेमाल करके कमा रहा है। उसकी नीयत ये नहीं है। भाई कुछ लोग अपनी वाइफ के साथ व्लॉग बनाते हैं तो मैं उन पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहा। हाँ, अगर उनकी वाइफ बेपर्दा आएगी या कोई यूट्यूब पे क्लिप बना रहे हैं या प्रैंक बना रहे हैं, उसमें उनकी घर की औरतें भी आ रही हैं और उनकी ड्रेसिंग कोई बेहुदा नहीं है, तो बेपर्दा औरत का आना बहरहाल नाजायज़ है। लेकिन मैं उन पे गैरत और बेगैरती के फतवे नहीं लगा रहा, क्योंकि उनका मकसद औरत के ज़रिए कमाना नहीं है। वो तो एक ज़िम्नन औरतें आ रही हैं उसके अंदर। लेकिन बाज़ लोग YouTube पे ऐसे क्लिप बना रहे हैं कि उसमें अपनी औरतों के फोश ड्रेस दिखा रहे होते हैं, वो अपने घर की रूटीन दिखा रहे हैं कि मेरी बेगम साहिबा बता रही है मैं सुबह उठ के ये करती हूँ, फिर ये करती हूँ, फिर ये करती हूँ। और ड्रेसिंग भी ऐसी कि लड़के जो ठरकी हैं ना वो सारे सब्सक्राइब कर रहे हैं उसको। और मर्द का मकसद अपनी इस तरह से अपनी बेगम की इज्जत को बेच के कमाई, क्योंकि कौम में ठरक तो होलसेल के हिसाब से भरी हुई है। तो वो खाना वाना पकाने या उनकी बेगम की रूटीन देखने के लिए, कौन है किसी की बेगम की रूटीन से आप कितने बजे उठती हैं, फिर नाश्ता कब करती हैं, फिर सोती कब है, फिर फूल कैसे रखती हैं, या तो कोई हो ना सेलिब्रिटी हो, फिर तो ये चीज़ समझ में आती है कि वो लोगों को दिलचस्पी होती है कि ये मशहूर शख्सियतें ये दिन भर कैसे गुजारते हैं। कोई सेलिब्रिटी भी नहीं है और वैसे ही जनाब उठ के आपने सारा दिन वो शुरू कर दिया, तो उसमें मकसद लोगों का ठरक के अलावा बोलो ना कुछ भी नहीं होता। तो ये परले दर्जे की बेशर्मी है, परले दर्जे की बेगैरती है, और ये उस मर्द के लिए बहुत बेशर्मी की बात है जो अपनी बेगम को इस तरह से इस्तेमाल करके लोगों को उसकी तरफ माइल कर रहा है और फिर यूट्यूब के ज़रिए पैसे कमा रहा है। तो इसको ख़त्म करना चाहिए मुआशरे में। आप यूट्यूब पे नीचे पॉजिटिव कमेंट ना करें कि माशाल्लाह आपकी वाइफ ने आज बहुत अच्छी लग रही है और बहुत अच्छा आपने ज़बरदस्त आटा गूंदा इन्होंने, तो वहाँ फिर नेगेटिव कमेंट्स किया करें, उसको अनसब्सक्राइब करें। और उसको जो भी मोइन अख्तर का प्रोग्राम देख लें, जो बल्ब के रिश्तेदारों को गालियाँ वालियाँ दी थी उन्होंने मोइन अख्तर के प्रोग्राम में, तो गालियाँ ना दें, लेकिन ये कि वो इस तरह के उसको सब्सक्राइब ना करें ना उसको शेयर करें आगे, ये गुनाह में ताउन है। मैं फिर बता दूं कि बहुत से लोग अपनी घर की औरतों के साथ भी यूट्यूब के चैनल पे आते हैं और मुख्तलिफ प्रोग्राम दिखाते हैं, वो भी नाजायज़ है, क्योंकि बेपर्दा औरत का आना जायज़ नहीं है। लेकिन उनका मकसद औरत को कैश कराना नहीं होता। वो चूँकि लिबरल होते हैं, उनके यहाँ ये पर्दे वर्दे की इतनी वैल्यू नहीं होती, तो वो भी गलत है। मगर वो ये वाला गलत और है, वो वाला गलत और है। ये तो करी औरत को ला इसलिए रहे हैं कि लोग क्या हों उसकी तरफ माइल हों उसकी तरफ। इसकी मिसाल ऐसे जैसे एक आदमी कहीं भी दावत में जाता है तो अपनी बेगम को भी ले जाता है, दोस्तों से मिल रहा है, तो बेगम भी बेपर्दा होती है। बहुत से लोग नहीं पर्दा कराते, तो बस वो उनकी घर की रिवाज है, ये गलत है, नाजायज़ है, तो उनका मकसद होता है भाई कोई मसला नहीं है। लेकिन एक आदमी अपनी बेगम को अपने साथ इसलिए लेके जा रहा है कि मेरी बेगम खूबसूरत है, उनको जब लोग देखेंगे तो मुझे प्रोटोकॉल बोलो ज़्यादा मिलेगा, जितने महल्ले के ठरकी हैं सारे आके चंदा दे के जाएंगे मुझे।
سارے میری نہاری میں نیمبو نچوڑ کے جائیں گے. تو یہ غیرت ہے؟ یہ تو پرلے درجے کی بے شرمی ہے نا کہ یار تم گھر کی عورت کو کی جسم کو بیچ کے اس کی غیرت کا جنازہ نکال کے تم پیسے کما رہے ہو. تو یوٹیوب پہ یہ فیشن بھی چل پڑا ہے. یوٹیوب کو تو اس سے غرض نہیں ہوتی نا کیا آ رہا ہے, وہ تو ان کو تو ایڈ چلانے ہوتے ہیں, کوئی بھی چیز آ جائے. کچھ ان کے قوانین ہیں کہ ایک حد تک اس میں تو وہ کرتے ہیں, لیکن وہ چونکہ مسلم تھوڑی ہیں, ان کے یہ حیا اور یہ بے حیائی کا اتنا زیادہ ان کے یہاں جو یہ کانسیپٹ نہیں ہے. تو اس لیے اس پہ آپ اللہ سے ڈرنا چاہیے لوگوں کو, اور ایسے لوگوں کو کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے. پہلے تو محبت سے سمجھانا چاہیے کہ بھائی اب تک جو ہو چکا توبہ کرو, کوئی غیرت والا آمدن کا ذریعہ بناؤ, ٹھیک ہے نا. یوٹیوب پہ آپ کھانا پکانے کی ترکیبیں دکھائیں لوگوں کو, یا پرینک جو جائز پرینک ہوتے ہیں جس میں کوئی بےہودگی نہ ہو اور بہت زیادہ کسی کی انسلٹ نہ ہو, اس طرح کا کوئی پروگرام بنا لیں. آپ کے اندر کوئی قابلیت ہے, آپ وہ قابلیت لے آئیں اس کے اندر. یہ کیا کہ بیگم صاحبہ صبح اٹھ کے پوچھا لگا رہی ہیں, وہ دکھایا جا رہا ہے پوچھا لگا رہی ہیں, پھر برتن دھو رہی ہیں, پھر میں برتن دھوتی ہوں. لوگ برتن دھونا نہیں دیکھ رہے, ٹھیک ہے نا. وہ تو ایک ڈرامہ ہے, ایک اس پہ لیبل لگایا جا رہا ہے, وہ دیکھ کچھ اور رہے ہیں. تو یہ بہت ہی بے شرمی کی بات ہے, اس سے اجتناب کرنا چاہیے. سیریسلی واو, مجھے تو کافی اچھا لگا یہ ٹاپک, اس ٹاپک پہ ریئیکشن دے کے اپنا, کیونکہ انہوں نے وہ مدعا اٹھایا ہے جو اس وقت چل رہا ہے. اور اس چیز میں بھی بالکل سہمت ہوں جو انہوں نے بولا کہ جیسے کہ خواتین ہیں گھر کی, لیڈیز بہن بیٹی وائف, اتنا مجھے نہیں پتہ کون ہوتی ہے, بٹ لڑکیاں عورتیں گھر کی عورتیں, اور نمائش مین اپنے آپ کو شو کرنا, شاید نمائش مین اپنے آپ کو دوسروں کے سامنے نمائش کرنا, مطلب ایکسپوز کرنا شاید. تو مطلب یہ ہے کہ آج کے ٹائم میں ویڈیوز, یوٹیوب, انسٹاگرام, سوشل پلیٹ فارمز, اتنی گندگی مچ رہی ہے نا. مجھے پتہ ہے کہ یہ بول کے نہ ہو سکتا ہے میری ویڈیوز کے کمنٹس پہ بھی کچھ الٹا سیدھا لکھا ہوا ہے, بٹ ہوز کیئر. اتنی گندگی چل رہی ہے کہ لوگ باغ نا اپنے فالوورز سبسکرائبر بڑھانے کے لیے نا کتنی سے کتنی الٹی سیدھی چیزیں کر رہے ہیں. سوچتے ہیں گرلس موسٹلی کہ جتنے شارٹ کپڑے پہنیں گے, جتنے کلیویش دکھائیں گے, اتنا ہی ہم فیمس ہوں گے. بہت ہی گھٹیا. تو ویسے میں نارملی کسی کے پوسٹ پہ نا مجھے غلط لگا اور میں نے ان کو پوسٹ کیا کہ اس چیز غلط ہے, تو بھائی صاحب اتنے کامنٹس آ گئے نا کہ آپ کون سی دنیا میں رہ رہے ہو, ایسی گرلس کے لیے فریڈم ہے ساری, اور آپ ایسے کیسے بول سکتے ہو ایک لڑکی ہوتے ہوئے. تو ایز اے گرل میری سمجھ سے تو غلط ہے, تھوڑا کنٹرول میں رہنا چاہیے. آپ پہنو بڑھیا پہنو, سبسکرائبر بڑھاؤ, سوشل پلیٹ فارم پہ فیمس ہو, بٹ ایک تہذیب میں, سمجھ رہے ہو. بٹ سب کی زندگی ہے, سب کچھ بھی پہنے کچھ بھی کر سکتے ہیں, کوئی میٹر نہیں رکھتا. اور جو انہوں نے ٹھرکی ورڈ یوز کیا نا کچھ لڑکوں کے لیے, ان کے لیے ہیڈس آف ہے, کیونکہ جینونلی ٹھرکی لوگ ہیں. ٹھرکی شاید بدتمیز گندے لوگ انہیں کو بولتے ہوں گے. تو مطلب اگر کچھ گندا چینل ہے یا سوشل سائٹس پہ, انسٹاگرام پہ, یوٹیوب پہ کوئی بھی گندی پوسٹ یا ایسے کچھ بھی چینل ہے نا, اس کو تو بھائی صاحب ایسے سبسکرائب کرتے ہیں, ایسے ان کے فالوورس بڑھاتے, لائک کرتے, کامنٹس کر کے سمجھتے کہ ہم نے اس میں وہ پادی پالی. کچھ نہیں ہے, ایسے لوگ ہیں نا ان لوگوں کو سر پہ چڑھا رہے ہیں. اور جو کوئی اچھا چینل ہوگا یا پھر کچھ اچھی چیز بتانے والا ہوگا, اس کو تو بس ایسے سلائڈ ایسے اسکرول, کچھ فرق نہیں پڑتا کسی کو. تو وہی ایسے لوگ ان چیزوں کو بڑھاوا دے رہے ہیں. دین آج کے ٹائم میں ہم کسی کو نہیں سمجھا سکتے, جو کوئی کر رہا ہے وہ کرے, جو اچھا لگ رہا ہے کرے, نہ کرے, اپنے آپ پر ٹھیک رکھ سکتے ہیں. سو جو کر رہا ہے کرن دو اینڈ خوش رہو. بٹ یہی ہے, جو سمجھ رہے ہیں چیزوں کو ان کی, وہ اچھی بات ہے. جو نہیں سمجھ رہے, جو اس چیز کو غلط سمجھیں گے وہ سمجھے, ہم کسی کا کچھ نہیں کر سکتے. سو انجوائے یور لائف اینڈ ٹیک کیئر. جو لڑکیاں ہیں مسلم ولاگرس کے لیے یہ بولے, مسلمس کے لیے مینلی انہوں نے انہیں کو بولا ہے کہ جو خواتین ہوتی ہیں وہ اپنی چیزوں کی, اپنے گھر کی, ان سب چیزوں کو نمائش کرتی ہیں, دکھاتی ہیں, ایکسپوز کرتی ہیں. تو جو لوگ ہیں ٹھرکی لوگ, وہ کس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں, کیا دیکھ رہے ہیں نہیں پتہ. تو اپنے گھر کی بہن بیٹیوں کو یہ سب چیزیں نہیں کرنا چاہیے. مجھے نہیں پتہ یہ سب غلط ہے صحیح ہے, بٹ کچھ بھی کرو اپنے گھر کے بارے میں سوچ کے کرو, تہذیب میں رہ کے کرو. تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ چیز غلط ہے. سب کچھ صحیح ہے, سب کچھ کرو. زمانہ آگے بڑھ گیا اور لڑکیاں کہاں سے کہاں پہنچ رہے ہیں, بٹ ایک لمٹ میں, ایک تہذیب میں, کہ گندگی نہ پھیلے. جو ٹھرکی لوگ ہیں وہ آپ لوگوں کا فائدہ نہ اٹھائیں, آپ کو غلط نہ سمجھے. باقی سب چیزیں اچھی ہیں, کرنی چاہیے. باقی مجھے سیریسلی ان کی ویڈیو اچھی لگی, اور ہو سکتا ہے کچھ غلط چیزیں آپ لوگوں کو لگی ہو, میری سوچ تو وہ آپ کی ہے, مانو غلط مانو جو مرضی ہے. سو ملتے ہیں جلدی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. ٹیک کیئر اینڈ بائے.